स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 1 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। सीरिया में एक बार फिर बदअमनी, बागियों ने अहम शहर हलब पर जमा लिया कब्जा। असद नवाज फोर्सेस ने हलब से आर्जी दस्तबरदारी का कर दिया ऐलान, दर्जनों फौजी हलाक। इसराइल ने गजा में बमबारी कर दी तेज, मजीद 100 फलस्तीनी शहीद। अल-क़साम ब्रिगेड्स के हमले में एक इसराइली ऑफिसर भी हलाक, 3 दीगर फौजी जख्मी। लेबनान में हिजबुल्लाह के साथ जंग बंदी के बावजूद इसराइली फौज की दुरंदाजी जारी। जनूबी लेबनान में दाखिल किए अपने टैंक, रिहायशी इलाकों पर की बमबारी। गजा में मौसम सरमा की आमद और अहल फ़लस्तीन पर टूटा नया पहाड़। 10 लाख अफराद को मौसम सरमा में मुनासिब रिहाइश दस्तयाब नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट गजा की सूरत हाल को बताया हौलनाक। अक़वाम मुत्तहिदा पर जमकर बरसे तुर्क सदर तैयब एर्दोआन, कहा दुनिया के 200 ममालिक को सलामती कौंसिल के 5 अरकान के रहम व करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। ट्रंप ओहदा संभालने से कबल गजा में देखना चाहते हैं जंगबंदी और कैदियों का मुआहदा। रिपब्लिकन सेनेटर लिंडसे ग्राहम का दावा, कहा जंग बंदी ट्रंप की अवलीन तरजीहात में से एक। लंदन में फ़लस्तीन के हिमायत में बड़ा एहतजाज, फ़लस्तीनी हामी हज़ारों शहरियों ने की सयूनी जारहियत की मज़म्मत। मुज़ाहिरे में मुख्तलिफ मज़ाहिब के अफराद की शिरकत। यूक्रेन को लेकर एक हुए रूस और नॉर्थ कोरिया। किम जोंग उन ने कहा यूक्रेन के खिलाफ अपने दिफा का रूस को है पूरा हक, अमेरिका की बढ़ी टेंशन। यूएन पीस बिल्डिंग कमीशन के लिए दोबारा मुंतखब हुआ हिंदुस्तान। पीस बिल्डिंग कमीशन एक आलमी मुशावरती इदारा जो तनाज़ात से मुतासिरा ममालिक में अमन की कोशिशों की करता है हिमायत। नए महीने दिसंबर के पहले ही दिन अवाम को लगा महंगाई का झटका। कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में 16 रुपए का इजाफा, खाने पीने की अशिया महंगी होने का अंदेशा। अजमेर दरगाह के बाद अब 1119 में महमूद गौरी के दौर में तामीर, तारीखी 2.5 दिन का झोपड़ा मस्जिद मुकाम पर तनाज़ा, नमाज पर पाबंदी लगाने का किया गया मुतालबा। अजमेर शरीफ दरगाह, संभल जामा मस्जिद, मथुरा समेत मुल्क भर में मजहबी मकामात के खिलाफ मुकदमात बंद करने का मुतालबा। आलोक शर्मा और प्रिया मिश्रा ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की अर्जी। मस्जिद के सर्वे को लेकर असदुद्दीन ओवैसी का बड़ा रिमार्क, कहा आने वाली नस्लों को AI के बजाय ASI की खुदाई में कर दिया जा रहा मसरूफ। साउथ इंडिया की रियासत तमिलनाडु में समंदरी तूफान फेंगल की दस्तक। चेन्नई में तूफान की वजह सैलाब, अस्पताल और घरों में भरा पानी, स्कूल और कॉलेज बंद। अरविंद केजरीवाल की सिक्योरिटी में फिर कोताही, पदयात्रा के दौरान की गई हमले की कोशिश, फेंका गया लिक्विड, भीड़ ने शख्स की कर दी पिटाई। आम आदमी पार्टी ने कहा हमले के पीछे भाजपा का हाथ। केजरीवाल पर हुए हमले को लेकर MP संजय सिंह ने किया बड़ा दावा, कहा जब से दिल्ली लॉ एंड ऑर्डर पर आपने उठाए सवाल तभी से मोदी शाह बौखला गए। कौन होगा महाराष्ट्र का चीफ मिनिस्टर, 1-2 दिन में तस्वीर हो जाएगी साफ। शिंदे ग्रुप के लीडर संजय ने कहा शादी की तारीख का हो गया ऐलान, दुल्हा दुल्हन के नाम पर सस्पेंस। रुकन पार्लियामेंट बनने के बाद प्रियंका गांधी ने वायनाड का किया पहला दौरा, राहुल गांधी भी रहे साथ, अवाम से किया वादा हर मुश्किल वक्त में रहेंगे साथ। BCCI सेक्रेटरी जय शाह को ICC के नए सदर के तौर पर कर लिया गया मुंतखब। जय शाह मौजूदा ICC चेयरमैन ग्रेन बार्कले की लेंगे जगह। तेलंगाना में कास्ट सर्वे इख्तिताम पजीर, पुराने शहर के कई घरों का सर्वे अभी भी बाकी, दीगर मकामात पर भी नामुकम्मल डेटा किया गया जमा। KCR के बगैर तेलंगाना रियासत नहीं, तहरीक तेलंगाना दीक्षा दिवस प्रोग्राम से हरीश राव का खिताब, कहा तेलंगाना की तश्कील KCR की कुर्बानियों का नतीजा।
کشن ریڈی کو تلنگانہ کے بارے میں بات کرنے کا حق نہیں، سی ایم ریونت ریڈی کی سینٹرل منسٹر پر تنقید، پی ایم مودی کی طرف سے دی گئی یقین دہانیوں پر بات کرنے کا دیا چیلنج۔ آئی ٹی منسٹر سیدر بابو نے وپرو کمپنی کو ریاست کی اسکلز یونیورسٹی کے ساتھ اشتراک کرنے کی دی دعوت، وپرو کے چیف فائنانشل آفیسر سے کی ملاقات۔ سکندرآباد کنٹونمنٹ ایم ایل اے سری گنیش کی چیف سیکرٹری شانتی کماری سے ملاقات، کنٹونمنٹ کے جی ایچ ایم سی میں ضم ہونے کے امور پر کیا تبادلہ خیال۔ تلنگانہ کے ضلع ملوگ میں بھاری انکاؤنٹر، پولیس اور موئسٹوں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ، الامنڈو نرسما پیٹ ایریا کمیٹی کے سیکرٹری سمیت 10 موئسٹ ہلاک۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔